बुलंद हो। हक फरीद, हक फरीद। अल्लाह मोहम्मद चार यार, हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। यही हज है आशिकों का, यही महराज है इश्क की, यही महराज मुरीदीन है, यही महराज सालिकीन है, यही महराज राह तरीकत के मुसाफिरों की यही महराज है कि वो मुर्शिद के डेरे तक पहुंचे, मुर्शिद की दहलीज तक पहुंचे। जो अपने मुर्शिद की अकीदत के साथ दहलीज पे जा पड़ा तो इसी को आला हजरत ने कहा, बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर। जो वहां पे हो यहीं आके हो, जो यहां नहीं तो वहां नहीं। ये तो इब्तिदाई गुफ्तगू थी, मैंने सिर्फ 3 बातें करनी हैं। उलमाए कराम, मशाइख इज़ाम और हुज्जाज कराम, अल्लामा हाफिज मोहम्मद जमशेद सईदी मुद्दज़िल्लुल आली हज बैतुल्लाह की सआदत करके आए और उनके साथ कारी तारिक महमूद साहब कादरी मुद्दज़िल्लुल आली वो भी हज बैतुल्लाह करके आए और पीछे सैयदुस सादात की निशानी जनाब फरीद काज़मी साहिब मुद्दज़िल्लुल आली ये भी हज बैतुल्लाह की सआदत हासिल करके आए और सुल्तान नियाज़ुल हसन साहब इन सब के सरबराह रहे। हमने इनकी तस्वीरें देखी, अल्लाह हज मकबूल फरमाए और हमें खैरात अता फरमाए इनके हज की और इनके हज की मकबूलियत की। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देता हूं जनाब शफकत रियाज गोंदल साहब को कि जिन्होंने मुझे फ़ोन करके बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के इस उर्स में उनके भिश्ती दरवाजे के साथ लिंक कर दिया। इससे पहले मैं शफकत रियाज गोंदल साहब को नहीं जानता था, ना मैंने इनसे कभी मुलाकात की। इदारा में आए और आकर इन्होंने कार्ड दिया। हकीकत बात यह थी कि बाबा साहब ने अपने उर्स की खैरात अता करनी थी तो हाजिरी लग गई है। पहली बात मैं अकीदे के हवाले से करूंगा। कुरान मजीद सूरतुल कहफ की मैंने चंद जुमले तिलावत किए हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम और सैयदना यूशा बिन नून का अल्लाह के हुक्म पर सैयदना खदिर अलैहिस्सलाम की मुलाकात के लिए जाना, उसका तज़किरा किया है। फवजदा उन दोनों ने पा लिया। किसको पा लिया? अबदन। अबदन पर जो तनवीन है उलमा जानते हैं ये तनवीन तनकीर और अजमत को बयान कर रही है। बंदा खास को पा लिया, वो बंदा खास मिन इबादिना, हमारे बंदों में से। इन बंदों में वो तमाम अपने खास आ गए जो क़यामत तक उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तशरीफ लाते रहेंगे। उनके नाम बदलते रहेंगे, उनके रूप बदलते रहेंगे, लेकिन बात उन सब की एक होगी। बात कलाम उन सब का एक होगा। कोई दाता हुजवेरी का रूप धार के आएगा, कोई गौसे आजम का रूप धार के आएगा, कोई हिंद का शहंशाह बनकर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का रूप धार के आएगा, कोई अजूदर की सरजमीन को अपने कदमों से पाक पतन बना के बाबा बाबा फरीद कहलाएगा, कोई सुल्तान बाहू होगा, कोई बुल्ले शाह होगा, कोई मियां मोहम्मद बख्श होगा। अलगर्जिये के नाम मुख्तलिफ होंगे, चेहरे मुख्तलिफ होंगे, बात सबकी एक होगी, मंजिल सबकी गुंबदे खजरा का मकी होगा। सब दुनिया को दिखाने आएंगे कि हम तो एजेंट हैं, हम तो ब्रोकर हैं, हम तो बुलाने वाले हैं, हम तो दाई हैं। हम सबकी मंजिल गुंबदे खजरा है। इबादे नाम में हर वो फर्द शामिल है जो क़यामत तक उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दाई बनकर, हुजूर की उम्मत का पेशवा बनकर, हुजूर की उम्मत का रहनुमा बनकर इस भटकी हुई उम्मत को फिर सुए हरम ले जाएगा। उसके बाद फरमाया आतैना व रहमतम मिन इंदिना, कि हमने उसे अपनी बारगाह खास से रहमत खास का फैज अता किया था। और दूसरी बात फरमाई व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, और हमने उसे अपनी बारगाह से डायरेक्ट
علم لدنی عطا کیا تھا۔ کون سا علم؟ علم لدنی۔ کسی نے کہا دین مجو اندر کتب ہے پسر، اے بیٹے دین کتابوں میں نہیں ہے۔ علم و حکمت از کتب، دین از نظر۔ علم و حکمت کتابوں میں ہوتی ہے، لیکن دین ہمیشہ نظر سے پیدا ہوتا ہے۔ اور قربان جائیں محدث اعظم پاکستان حضرت علامہ مولانا سردار احمد صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، جو دو واسطوں سے میرے دادا استاد ہیں۔ ایک واسطہ شیخ الحدیث مولانا محمد معراج الاسلام مدظ اللہ العالی، جو کہ منہاج القرآن جامعہ کے شیخ الحدیث ہیں، اور دوسرا واسطہ میرے قائد حضور سیدی شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری، وہ بھی تلمیذ ہیں محدث اعظم پاکستان کے۔ جب محدث اعظم پاکستان یہ حدیث پڑھاتے العین حق، کہ نظر کا لگنا حق ہے، اس کو ریپیٹ کرتے، آپ بھی کہہ لیں العین حق، العین نظر کا لگنا حق ہے۔ آپ فرماتے دعا کرو کسی کامل کی نظر لگ جائے۔ تو آج فرید کی نظر لینے آئے ہیں، آج فرید کی نظر لینے آئے ہیں۔ دو طرح سے نظر ہے، ایک نظر ظاہری ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اتقو فراست المومن، لوگوں مومن کی فراست سے ڈرو۔ فإنہ ینظر بنور اللہ، کہ وہ اللہ کی نظر سے دیکھتا ہے۔ اللہ کا نور کیا ہے؟ اللہ کے تو آنکھیں نہیں ہیں، وہ اللہ کی نظر سے دیکھتا ہے۔ ارے دوستو، جو اللہ کی نظر سے دیکھتا ہو، میری نظر اور تیری نظر برابر ہو سکتی ہے، لیکن اس کی نظر اور میری نظر برابر نہیں ہو سکتی، کہ وہ اللہ کی نظر سے دیکھ رہا ہے۔ جو اللہ کی نظر سے دیکھے تو وہ تو عالم الغیب ہے، عالم الشہادہ ہے۔ غیب بھی اس کے سامنے آیا، شہادہ بھی اس کے سامنے آیا، چھپا کیا رہا پھر؟ سوچنے کی بات ہے۔ تو پہلا عقیدہ مسئلہ جو ہے وہ عقیدے کا ہے کہ نبوت سیدنا موسیٰ علیہ السلام ولی کے در پر گئی۔ وہ اختلاف ہو سکتا ہے سیدنا خضر علیہ السلام کے حوالے سے کہ وہ نبی ہیں یا ولی ہیں، یہ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جمہور کے مطابق کچھ بھی ہو، موسیٰ علیہ السلام کا درجہ سیدنا خضر علیہ السلام سے بلند ہے۔ اور یہاں ضمن میں یہ بھی ایک بات کلیئر کرتا چلوں، بعض لوگ کم علمی کی بنا پر شریعت اور طریقت میں جھگڑا کرتے ہیں۔ کوئی دروازہ طریقت کا شریعت کے راستے کے بغیر کھل ہی نہیں سکتا۔ جو شخص طریقت کی بات کرتا ہے شریعت کو چھوڑ کے، وہ گمراہ ہے، وہ زندیق ہے۔ اور امام مالک بلکہ آقا علیہ السلام کی احادیث موجود ہیں، امام حسن بصری نے فرمایا العلم علمان، کہ علم دو طرح کا ہے، علم فی القلب فذاک علم نافع۔ ایک علم وہ ہے جو دل سے وارد ہوتا ہے، یہی علم نافع ہے، اور دوسرا علم جو زبان سے جاری ہوتا ہے، وہ حجت ہے ابن آدم پر۔ اور اسی بات کو امام مالک نے فرمایا، اور ان کا فتویٰ سن لیجئے۔ آپ فرماتے ہیں من تفقہ ولم یتصوف فقد تفسق، ومن تصوف ولم یتفقہ فقد تزندق، ومن جمع بینہما فقد تحقق۔ جس آدمی نے علم پڑھا لیکن تصوف طریقت پہ نہ چلا، وہ شخص گناہگار ہے۔ اور جو شخص تصوف کی بات کرتا ہے، طریقت کی بات کرتا ہے، شریعت کو چھوڑ کے، وہ شخص زندیق ہے، لا دین ہے۔ کسی کو سلطان باہو رحمت اللہ علیہ نے کہا علم و باج کرے فقیری، کافر مرے دیوانہ ہو۔ جو شخص علم کے بغیر، شریعت کے بغیر، شریعت کے ظاہر کے بغیر، ادائے مصطفیٰ کے بغیر فقیری کا دعویٰ کرتا ہے، طریقت کا دعویٰ کرتا ہے، معرفت کی بات کرتا ہے، حقیقت کی بات کرتا ہے، روحانیت کی بات کرتا ہے، خدا کی قسم وہ خود بھی گمراہ ہے، اور جو اس کے پیچھے لگا اس کو بھی گمراہ کرے گا۔ آج اہل سنت کا المیہ یہ ہے کہ ہم نے وہ راہ چھوڑ دی ہے جو بابا فرید گنج شکر کی راہ تھی۔ تو دوستان محترم، پہلی بات تو میں نے یہ کی عقیدے کی، اور ہم نے ولایت کو کرامات کے ساتھ متعلق کر دیا ہے۔ پہلے قرآن سے ولایت